मोहम्मद बात। बिलाल साहब है। हाँ, जी जी भाई, भाई मुझे सिर्फ ये कंसेप्ट करना था, मरने के बाद क्या होगा, मरने के बाद क्या है? जब हम मर जाएंगे तब देख के आके बताएंगे भाई क्या होगा। क्यों आपको, आप अभी हम अभी नहीं मरे नहीं पता? ना, अब कैसे हम मरे नहीं ना, क्यों अभी अभी तो हम आप जिंदा मरे हैं नहीं मेरे अभी भाई। सुनो तक? सुनो, ठीक है, आपको नहीं पता। अब जो दावा कर रहे हैं कि हमको पता है, अब उनको हम सबूत देना उनकी ना पड़ेगा माने। ना। अरे भाई उनके सबूत देना पड़ेगा ना, सबूत है उनके पास। सच वाला जी, सबूत के सच साथ वाला बात जी। करते हैं, फर्ज करो अरे सबूत भाई नहीं साहब, भी देते, फिर भी भाई साहब सुनिए, फिर भी भाई साहब सुनिए, भाई साहब सुन लीजिए। अब मरने के बाद मैं आपको बता देता हूँ क्या होगा। मरने के बाद अगर आप मुसलमान हैं तो आपको कब्र में डाल के आएंगे, ठीक है। और फिर क्या होगा, आपके जो पेट में आंतों के अंदर जो बैक्टीरिया है, जब उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो वो मरना शुरू हो जाएंगे। फिर आप उसके, जब वो मरेंगे तो गैस पैदा हो जाएगी। गैस पैदा होने से आपका पेट फूल जाएगा और हो सकता है पेट फट जाएगा। ओके। और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी जो बॉडी है वो डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगी और उसको कीड़े खाने शुरू हो जाएंगे। ओके। और आप फिर स्लोली स्लोली वो आपके जिस्म के अंदर जो भी मिनरल्स वगैरह हैं वो जमीन के साथ मिल जाएंगे। बस ये होगा। आप बताएं क्या होगा। अच्छा ठीक हो गया, ये होगा बस, और कुछ नहीं है। हाँ, तो मर चुके तो और क्या होगा। जब कहा कि मर गया फलां मर गया तो उसके बाद क्या रहता है। अच्छा अच्छा ठीक है, अब फर्ज करो आपके घर पे आके ज्यादती करता है, ठीक है, और वो छूट जाता है, वो इतना पावरफुल है, तुम मर अरे गए वो मर गया, इसका अब क्या हिसाब होगा? अरे कोई पहली तो हिसाब बात नहीं है कि आपके नजदीक? नहीं, वो मेरे घर में आके ज्यादती करता है तो वो आपके घर भी जा सकता था। क्यों क्यों हाँ तो आपका चलो घर मेरे घर घर आ में। जाता है, मेरे घर आ जाता है, चले, चलो मेरे घर लगा दे, मेरे घर लगा दे, मैं अच्छा, मोमिन हूँ, मेरे घर लगा चल, दे, चलो ठीक है। अच्छा, ठीक है। मेरा तो हाँ, कंसेप्ट है, मेरा खुदा इसका मुआवजा देगा मुझे, उसको जी जी। पकड़ेगा, अगर उसके गुनाह है तो वो, उसके सवाब है तो मेरे से आएंगे, अगर वो मुसलमान है अगर तो सुने मुसलमान भी सुने तो सुने करते हैं ना जाति। सुनो सुनो, सुने मुसलमान भी सुने तो जाति करते हैं यार, अब बात सुनो ना, तुम कहते आपकी हो बात कुछ नहीं है, समझ आ अब गई मैं ना, कह आपने रहा हूँ, मिसाल रख अब दी है मेरी ना मेरे बात नहीं भाई। सुनने जाते तुम मेरे नहीं ऊपर नहीं, गाद आपने दे, मैं फिर भी आपने मान रहा हूँ। बात रख दी। अब मेरी आपने सुनो ना सुन यार, तो तुम लेना। तुम चुप करो ना अब। आपने बात रख दी है ना कि आप में समझ आ गई है। आप क्या कहना चाह रहे हैं। आप ये चाह हाँ रहे हैं कि हाँ मैंने ज्यादती की है और हाँ उसको सजा नहीं मिली तो सजा तो उसको मिलनी चाहिए, इंसाफ हाँ, होना चाहिए। आप ये कह रहे हैं, समझ आ इंसाफ, गई ना। आपको एलेबोरेट करने की जरूरत नहीं है ठीक मेरे हो, भाई। हाँ हाँ, सुने सुने, ओके ओके। देखें, पहली तो बात है कि आप उसे रोकेंगे ज्यादती करने से। अगर आप ना रोक पाए तो उसने ज्यादती कर ली तो फिर उसको जो है लोग, ये गवर्नमेंट देखेगी और उसको सजा देगी। अगर वो वो भी फिर नहीं भी देखती। बच गया, सुने सुने, हाँ, अगर फिर भी बच गया तो वो बच गया। अब ये बच गया, कहाँ लेके मजेगा आएगा। नहीं। सुन ठीक लीजिए, है, मुझे वही बात तो कंप्लीट आप, करनी। आपका कंसेप्ट खत्म हो गया ना, इसी पे अरे आप बात सुन तो खत्म। लीजिए ना। अरे यार बात सुने, अगर वो बच गया तो बच गया, तो अब इसमें क्या हो सकता है। इस ये अब क्या हो आपकी सकता ख्वाहिश है? रह, हाँ सुनिए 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 सुनिए, हाँ, अब आपकी ख्वाहिश है कि इस बंदे को जरूर सजा मिलनी चाहिए। ये आपकी ख्वाहिश है। हो सकता है उसे सजा ना मिले, लेकिन आपकी ख्वाहिश अगर है तो उसकी वजह से आप एक खाली दुनिया बना लेंगे कि इस मरने के बाद इसको वहां सजा मिलेगी। तो ये अपने आप को आप धोखा दे सकते हैं, तसल्ली तो दे सकते हैं, लेकिन इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। ख्वाहिशात देखें, ये एक ख्वाहिश नहीं है इंसान की कि इंसाफ होना चाहिए। हमारी जिंदगी में मेरी और भी ख्वाहिश हमारी नहीं है। बहुत सी ख्वाहिशात होती हैं, सुने सुने सुने, जो पूरी नहीं होती। इसका मतलब है कि उनके लिए भी आप एक तस्वराती दुनिया और तस्वराती चीजें बना लें। क्योंकि मैं गरीब हूँ, अच्छा नहीं नहीं, मुझे गरीब नहीं होना चाहिए था। फला आदमी अमीर क्यों है, मैं गरीब हूँ, चलो मुझे आखिरत में अल्लाह दे देगा। ये एक तस्वर आपने बनाया हुआ है ना। अब ये भी ख्वाहिश पूरी नहीं होती दुनिया में। अब दुनिया में आप अब गरीब हैं तो गरीब रहेंगे, अब बदसूरत हैं तो बदसूरत रहेंगे। समझ रहे बात को। तो ये इंसान की ख्वाहिशात होती हैं। ख्वाहिशात के को लेकर के आप एक ख्याली दुनिया बनाना चाहते हैं। अगर आप उसको तसल्ली मिलती है, खुश रहते हैं तो बनाए रखें। हम आपको मना नहीं कर रहे उससे। जी बोले आप। अब मेरी 2 मिनट मेरी सुन लो। आपका ये हो गया, आपका यकीन, ठीक है, ये आपका यकीन है। मेरा यकीन 100% है कि मरने के बाद इंसाफ होगा, सब कुछ होगा, ठीक है। अब जो दावा कर रहे हैं, जो दावा कर रहे हैं, फर्ज करो तुम दावा कर रहे हो कि नहीं होगा, मैं कह रहा हूँ कि होगा, ये तो हो गया 100%। अब जो सुन रहे हैं उनको तो ये इस बात पे यकीन रखना चाहिए। अब फर्ज करो ये बात सच निकलती है, एक आपकी बात है, एक मेरी बात है। आपकी बात पे अगर हम नहीं मान रहे, मर गए, हमारा कोई नुकसान नहीं है, हमारा कोई नुकसान नहीं है, ठीक है ना?
اب ہم یقین رکھے ہوئے ہیں, ہمارا کوئی نقصان ہے, ہم مر گئے, آپ مر گئے, کوئی نقصان نہیں ہمارا, ہم نے ایک یقین رکھا ہوا تھا, نہیں ہوا, ختم. لیکن اگر وہ سچ نکل آئے تو آپ کا تو نقصان ہے نا. ارے بات سنیں میری. نہیں اب یہی ہے, اب میں جواب تو دینا, آپ کو جواب دیتا ہوں, جواب دے رہا ہوں. ارے جواب سن تو لینا, میں جواب دیتا ہوں. آپ نے کہا کہ مرنے کے بعد ایک اور دنیا ہوگی اور کو سزا ملے گی. اچھا, ایک اور کانسیپٹ بھی ہے, اور جو کہ ہندوؤں کا کانسیپٹ ہے. مرنے کے بعد اگر آپ نے اچھے کام کیے ہوں گے تو آپ کی جو نیکسٹ جنم ہوگا, نیکسٹ لائف ہوگی, وہ اس سے بہتر ہوگی. اب یہ کانسیپٹ ہم کیوں نہ لے لیں؟ میرے خیال میں مجھے تو یہ پسند ہے. آپ یہ کانسیپٹ مجھے پسند ہے, میں بار بار جنم لوں گا, پھر جوان ہوں گا, پھر میں مزے کروں گا, پھر جوان ہوں گا, پھر مزے کروں گا, پھر آنے والی دنیا وہ اس کو تو میں دیکھوں گا. تو یہ مجھے کانسیپٹ پسند ہے. میں آپ کا جو ماڈل کیوں اپناؤں؟ آپ مجھے جواب دیں. انصاف کہاں گیا؟ میرا کیا فائدہ ہوا وہ جو بھی انصاف بن تو جائے. ہوگا نا. سنیں سنو, میرے انصاف ساتھ جس نے انصاف جاتی ہوگا کی, میرے ساتھ جس جی. نے جاتی وہ جانور بن جائے, جو بن جائے, میرا کیا؟ میں تو چاہتا ہوں اس کو عذاب ہو. ہاں ٹھیک ہے. آپ کو ہاں, چاہتا ہے کہ اس کو تم اس سزا کنسپٹ کو ملے لے تو لو, میں نہیں کہہ رہا تو کہ اس سے نہ بچ لو, جائے تم گی لے نا. تو لو. ہم اپنا سنیں. کنسپٹ بنا رہے ہیں نا, ہم اپنا کنسپٹ بنا رہے ہیں. ارے سنیں اگر نا. یہ سچ نکلتا ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں, اگر یہ سچ نکلتا ہے, تم دوسرا کنسپٹ لے آئے ہو, میں آپ کی بات کی, اپنی بات کی, اگر یہ کنسپٹ سچ نکل آتا ہے تمہارا کیا بنے گا؟ یہ تو بتاؤ نا. بات سنیں, اگر کوئی اور گاڈ نکلا اگر ہے تو آپ آپ کا کا کیا بنے گا؟ کنسپٹ سچ نکلتا ہے بھی کچھ نہیں ہونا, ٹھیک ہے, نہیں میرا اس میں اگر نقصان نہیں ہے. سنیں سنو, سنیں میرا اس میں نقصان ہے, تو بتاؤ آپ کا کنسپٹ سچ اچھا نکلتا ہے بھی کچھ اچھا نہیں, ہمارے بھائی میرا صاحب, تو نقصان ہے. آپ کا سنیے نقصان سنیے, ہے, آپ ذرا سن آپ کا لیجیے. نقصان کیا ہے. نقصان ہے بتاؤ. سنیے تھوڑی دیر, محمد بلال صاحب سے میں بات کروں گا, 2 منٹ سن لیجیے. دیکھیں اگر ٹھیک ہے آپ کا کانسیپٹ صحیح نکلا, آپ جو کہہ رہے ہیں, پہلی بات تو ہمارا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, آپ سمجھے, ہمارا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اگر آپ کے حساب سے آپ کا کانسیپٹ صحیح نکلا تو مجھے یہ بتائیے کہ مجھے کیا سزا ملنی ہے؟ میں نے کسی کا نہ سر اڑایا, نہ کسی کا قتل کیا, نہ کسی کو گالی دی, نہ کسی کو تھپڑ مارا, اور نہ کسی کا مال کھایا, نہ کسی کو دھوکہ دیا. میرا کیا قصور ہے؟ مجھے کیا تمہارا ملنے والا قصور, ہے؟ سب جی, سے بڑا قصور تو تمہارا یہ کہ تم کریٹر کو نہیں مان رہے, خدا کس کو نہیں نہیں مان مانتے رہے, خدا کو. بھئی میں نے کب کہا خدا کو نہیں مانتا؟ اور کیا, میں تو خدا کو مانتا ہوں. کس نے کہا نہیں مانتے؟ میں نے کہا کس کو کبھی؟ مانتے تم؟ کس کو مانتے؟ خدا کو. ہاں ہاں, نہیں مانتے نا تم. نہیں, آپ سے یہ بات کس نے کہی کہ میں خدا کو نہیں مانتا؟ یہ جو انصاف کو نہیں مان رہے, تم خدا کو نہیں مان رہے. ارے میرے بھائی, تم میں نہیں انصاف کو مانتا نہیں نا مانتے, انصاف. تم خدا کو نہیں مان رہے. یہ تم ارے یار یہ ڈنڈا یاد لے کے رکھو, آئے ہیں صرف خدا کو. وہ ڈنڈے یہ نہیں والے ہوتا بابا. کہ خدا کو مان لیا تو میں انصاف کو نہ ارے مانوں. ارے یہ ارے مرنے ارے کے ارے بعد کی بھائی, زندگی کو تم نہیں ارے مانتے, تم بھائی, خدا. ارے بھائی, ارے آپ سے کس نے کہا کہ میں خدا کو نہیں مانتا؟ میں نے تو کبھی نہیں کہا نا. آپ کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں کہ میں خدا کو نہیں مانتا؟ جی, کیا میں نے کبھی کہا کہ میں خدا کو نہیں مانتا؟ کافر کی کبھی کہا؟ ڈیفینیشن بتا رہے تھے, کافر کی جی. ڈیفینیشن بتا رہے تھے نا, وہ اپنے اوپر اپلائی کر لو. اگر تم وہ ہو تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ہو تو ارے تم میرے کافر بھائی, ہو. اور کافر کے لیے یاد, دوزخ ہے. سن لو, ارے کافر ارے کے لیے ارے دوزخ ارے ہے. ارے ارے یہ یار, تم یاد رکھو بس. ارے میرے بھائی, یہ کتاب جو عربوں نے لکھی ہے, اس سے میرا کیا لینا دینا بھائی؟ عربوں کی لکھی کتاب, عربوں کو مبارک, اور عربوں کی ذہنی غلاموں کو مبارک. میں تو عربوں کا ذہنی غلام نہیں ہوں. میرے سے اس عربی کتاب کا کیا لینا دینا ہے بھائی؟ کیا تم لینا وہی دینا تو ہے؟ میں کہہ رہا ہوں, خدا کیا؟ نے رسول تو بھیجے ہیں نا. ارے بھائی, کون رسول, کون خدا کے؟ نہ میں آپ کے جو ہے عربوں کے تراشے ہوئے اللہ کو دیکھا, نہ اللہ کے رسول کو دیکھا. یہ سب جو ہے کہیں سنی باتیں ہیں, کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے آپ کے رسول کا؟ کوئی ثبوت ہے؟ بالکل, یہ قرآن پاک کوئی آپ کے رسول نبی کا ثبوت ہے. کیا ثبوت ہے؟ قرآن پاک حضور پر اترا ہے, نبی کریم پر ارے اترا ہے, میرے بھائی, یہ کوئی ثبوت. ثبوت دو نا. اس آپ میں کے منہ آیتیں ہیں, بولے نبی اس میں پر آیتیں جو ہے ہیں. قرآن, آپ کا قرآن, کوئی ایک آیت دو کہ آپ کے منہ بولے نبی پر یہ قرآن اترا. کوئی ایک آیت پیش کرو, کوئی پیش ایک کر آیت. رہا ہوں, پیش کر رہا ہوں. ہاں, الف دو. لام میم ذالک الکتاب لا ریب کیا فیہ, ہے؟ یہ ارے وہ یار, کتاب جس میں کوئی شک نہیں. ارے میرے اچھا, اس بھائی, میں کئی آپ بار کے ہے. منہ بولے نبی پر جس کا نام آپ نے محمد رکھا ہے, اس ہاں کو ہاں یہ کتاب دی گئی, ایسا کوئی ثبوت پیش کرو آپ. ہاں, آپ ہے کے نہیں منہ قرآن میں. بولے نبی جس کا نام ہاں, آپ نے محمد رکھا ہے,
ठीक है माँ का नाम मोहम्मद आदम मेरे जालकुम में अल किताब कहाँ है, अल कुरान कहाँ है, अल किताब कहाँ है, अल कुरान कहाँ है? वो रसूल का जिक्र आ गया ना, रसूल पर किताब होती है यार, ये होती है डेफिनेशन, A is equal to B, B is equal to C होता है। अगर रसूल मोहम्मद रसूल है तो रसूल पर सच वाला जी, नहीं उनको नहीं समझ आ रही, उनका कैलिबर दूसरा है। उनको समझ से क्या लेना देना, उनका ताल्लुक ईमानियात से नहीं है। वो कह रहे हैं ये कुरान आसमान से उतरा है। जब इन्होंने, आप देखेंगे तो इन्होंने कुरान पढ़ा भी नहीं होगा, ना प्रॉफिट मोहम्मद की लाइफ को जानते होंगे, ना प्रॉफिट मोहम्मद के। कुछ भी नहीं है, अरबों की प्रॉफिट ज़हनी मोहम्मद ने गुलामी करना है, कहाँ से चीजें अरबों उठा ने के ये बता सीढ़ी दिया, बनाई अरबों है। ने इनको नहीं इनके पता तो मुँह से बेचारे मारा। को। अब ये मान बैठे कि जो है ये अरबों का सच वाले नबी, जी, अरबों नेक्स्ट का कॉलर ले लें, नबी। नेक्स्ट कॉलर ले लें आप प्लीज। चलें भाई, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद बिलाल साहब, आपके ईमानियात, आपकी जो है अरबों की ज़हनी गुलामी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो।